अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द थे, और वो फरमाते हैं कि मैं हज बैतुल्लाह और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़ब्र मुबारक की ज़ियारत के गर्ज़ से निकला। रास्ते में जा रहा था कि मैंने एक साया देखा। गौर किया तो एक बूढ़ी औरत थी जिसने ऊन के कपड़े ज़ेब-ए-तन किए हुए थे। गालिबन वो रास्ता भटक कर अपने काफ़िले से बिछड़ गई थी। अब्दुल्लाह बिन मुबारक ने फरमाया, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खातून ने कहा, सलामुन क़ौलम मिर रब्बिर रहीम, यानी नहायत रहम करने वाले रब की तरफ से उन्हें सलाम फरमाया जाएगा। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मुबारक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, पूछा, आप यहाँ क्या कर रही हैं खातून? उन्होंने अरबी में जवाब दिया, जिसे अल्लाह भटका दे उसे कोई राह पर लाने वाला नहीं, सूरह आराफ की आयत का तर्जुमा। और मुराद ये थी कि मैं रास्ता भूल गई हूँ। फिर हज़रत अब्दुल्लाह बिन मुबारक ने उनसे पूछा, आप कहाँ से आ रही हैं? तो उन खातून ने जवाब दिया, सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा, पाक है वो ज़ात जिसने रातों रात अपने बंदे को मस्जिद हराम से मस्जिद अक़सा तक की सैर कराई। मुराद ये थी कि मैं मस्जिद अक़सा से आ रही हूँ। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मुबारक ने पूछा, आप यहाँ कब से हैं? खातून ने जवाब दिया, सलासा लयालिन सविया, 3 रात मुतवातिर। ये सूरह मरियम की आयत है। उन्होंने तमाम बातों का जवाब आयत से दिया। और हज़रत अब्दुल्लाह बिन मुबारक ने आपसे फिर पूछा, आपके खाने का क्या इंतज़ाम है? खातून ने कहा, वल्लज़ी हुवा युतइमुनी वयस्क़ीन, और वो मुझे खिलाता पिलाता है। फिर हज़रत अब्दुल्लाह बिन मुबारक ने उनसे पूछा, क्या वज़ू का पानी मौजूद है? खातून ने कहा, फ़लम तजिदु माअन फ़तयम्ममू सईदन तय्यबन, अगर तुम पानी ना पाओ तो पाक मिट्टी से तयम्मुम कर लो। ये सूरह निसा की आयत है। हज़रत अब्दुल्लाह को समझ आ गई। उन्होंने पूछा, ये खाना हाजिर है, खा लीजिए। खातून ने कहा, रोज़े रात के आगाज़ तक पूरे करो। इत्तक़ू सियाम इलल लैल, मुराद थी कि मैं रोज़े से हूँ। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मुबारक ने फरमाया, रमज़ान का महीना तो नहीं है। खातून ने जवाब दिया, वमन ततब्बा खैरन फ़इन्नल्लाह शाकिरुन अलीम, और जो नेकी के तौर पर खुशी से रोज़ा रखे तो बेशक अल्लाह शाकिर और अलीम है। ये उन्होंने सूरह बकरा की आयत पढ़ी। जवाब में, यानी मैंने नफली रोज़ा रखा है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मुबारक ने पूछा, लेकिन सफ़र में तो रोज़ा अफ्तार कर लेने की इजाज़त है। खातून ने कहा, व अन तसूमू खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून, अगर तुम रोज़ा रखो तो तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम जान लो। अब्दुल्लाह बिन मुबारक ने फिर पूछा, आप मेरे जैसे अंदाज में बात करें? खातून ने कहा, मा यल्फ़िज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीद, वो कोई बात नहीं करता मगर ये उसके पास एक मुस्तनद निगहबान ज़रूर होता है। यानी चूँकि इंसान के कहे हुए हर लफ्ज़ को एक फ़रिश्ता महफूज कर लेता है, इसलिए एहतियातन मैं कुरान के अल्फाज में ही बात करती हूँ। अब्दुल्लाह बिन मुबारक ने कहा, किस कबीले से ताल्लुक़ है? खातून ने कहा, जो बात तुम्हें मालूम ना हो उसके दर पे ना हो। ये सूरह अस्रा की आयत है। बेशक कान, आँख और दिल उसकी तरफ से जवाब दे हैं, यानी जिस मामले का तुमसे कोई ताल्लुक़ नहीं उसे मत पूछो या गुफ्तगू बराए गुफ्तगू मत करो। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मुबारक ने पूछा, मुझे माफ़ कर दीजिए, मैंने वाकई गलती की। तो खातून ने कहा, ला तस्रीब अलैकुमुल यौम यग़फ़िरुल्लाहु लकुम, आज तुम पर कोई मलामत नहीं, अल्लाह तुम्हें बख्श दे। यूसुफ, सूरह यूसुफ का तर्जुमा है ये। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मुबारक ने पूछा, क्या आप मेरी ऊँटनी पर बैठकर काफ़िले से जा मिलना पसंद फरमाएंगी? खातून, वमा तफ़अलू मिन खैरिन यअलमुहुल्लाह, और जो तुम नेकी करते हो अल्लाह उसे जान लेता है। यानी अगर आप मुझसे ये हुस्न सलूक करना चाहें तो अल्लाह इसका अजर अता करेगा। अब्दुल्लाह बिन मुबारक फरमाते हैं, मैंने अपनी ऊँटनी बिठा दी ताकि वो खातून उस पर सवार हो जाएं। खातून ने कहा, कुल लिल मुमिनीना यग़ुज़्ज़ू मिन अब्सारिहिम, अहले ईमान से कह दीजिए कि वो अपनी निगाहें नीची रखें। यानी सूरह नूर की आयत पढ़ी। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मुबारक फरमाते हैं, मैंने अपनी आंखें फेर लीं, औरत से कहा कि वो सवार हो जाए। जब वो सवार होने लगी तो ऊँटनी बिदक उठी। खातून ने कहा, बमा अस्वाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत ऐदीकुम, तुम्हें जो मुसीबत पहुँचती है वो तुम्हारे अपने ही हाथों कमाई है। ये सूरह शूरा की आयत है। यानी बुढ़िया ने हज़रत अब्दुल्लाह बिन मुबारक को इमदाद के लिए कहा कि वो बखूबी समझ गए कि वो ऊँटनी को कंट्रोल करें ताकि वो आसानी से इस पर सवार हो जाएं। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मुबारक ने फिर कहा,
تو آپ صبر کریں تاکہ میں اونٹنی کا گھٹنا باندھ دوں۔ وہ خاتون حضرت عبداللہ بن مبارک کی ذہانت اور سمجھداری کی داد دیتے ہوئے کہنے لگیں، فَفَهَّمْنَاهَا سلیمان، ہم نے سلیمان کو وہ فیصلہ سمجھا دیا، یعنی آپ بہت ہی سمجھدار ہیں کہ بات سمجھ گئے۔ عبداللہ بن مبارک کہتے ہیں کہ پھر میں نے اونٹنی کا پاؤں باندھا، اس خاتون سے سوار ہونے کو کہا تو ان خاتون نے سوار ہوتے ہوئے قرآن کی یہ آیت پڑھی، سبحان الذی سخر لنا ھذا وما کنا لہ مقرنین وَإِنَّا إِلَىٰ رَبِّنَا لَمُنْقَلِبُونَ۔ حضرت عبداللہ بن مبارک نے کہا، میں نے اونٹنے کی مہار کو پکڑا اور تیزی سے چلنے لگا۔ وہ سیٹی جو اونٹ کو چلانے کے لیے بجائی جاتی ہے وہ بجانے لگا۔ خاتون، وقصد فی مشیک وغضض من صوتک، یعنی اپنی چال میں میانہ روی کرو اور اپنی آواز کو دھیما رکھو۔ حضرت عبداللہ بن مبارک آہستہ آہستہ چلنے لگے اور شعر پڑھنے شروع کیے۔ خاتون نے کہا، فقرؤ ما تیسر من القرآن، بس قرآن پڑھو، قرآن میں سے جتنا آسان ہو، یعنی شعر و شاعری وغیرہ پڑھنے کی بجائے قرآن پڑھو۔ عبداللہ بن مبارک نے فرمایا، میں نے کہا تجھے بہت زیادہ بھلائی عطا کی گئی ہے خاتون۔ وہ خاتون نے فرمایا، وما یذکر الا اولو الالباب، اور نہیں نصیحت پکڑتے مگر عقل والے، یعنی آپ بھی بہت ذہین اور سمجھدار ہیں۔ عبداللہ بن مبارک فرماتے ہیں کہ میں تھوڑا سا آگے چلا تو میں نے اس سے پوچھا کہ تیرا خاوند ہے؟ خاتون نے کہا، یا ایھا الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء ان تبد لکم تسؤکم، اے ایمان والو ان اشیاء کے بارے میں سوال نہ کرو اگر تم پر ظاہر کر دی جائیں تو تمہیں تکلیف ہو، یعنی اس کا خاوند زندہ نہیں تھا۔ حضرت عبداللہ بن مبارک فرماتے ہیں کہ پھر میں خاموش ہو گیا یہاں تک کہ میں قافلے کو جا پہنچا۔ میں نے اس خاتون سے پوچھا کہ یہ قافلہ ہے، تیرا قافلے میں کوئی ہے؟ خاتون، المال والبنون زینت الحیات الدنیا، مال اور اولاد دنیاوی زندگی کی زینت ہے، یعنی قافلے میں میرے بیٹے اور مال ہیں۔ عبداللہ بن مبارک فرماتے ہیں کہ مجھے معلوم ہو گیا کہ اس کے بیٹے ہیں تو میں نے پوچھا کہ ان کی پہچان کیا ہے؟ خاتون، وعلامات وبالنجم وهم یہتدون، اور کچھ اور نشانیوں اور ستاروں سے بھی راستہ معلوم کرتے ہیں، یعنی وہ قافلے کے راہبر یا گائیڈ ہیں۔ حضرت عبداللہ بن مبارک فرماتے ہیں، میں نے عمارات اور خیموں کا ارادہ کیا اور میں نے کہا کہ یہ خیمے ہیں، ان میں کون ہیں، یعنی تیرے بیٹوں کا نام کیا ہے تاکہ میں ان کو بلاؤں۔ خاتون، واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا وکلام اللہ موسیٰ تکلیما، یا یحییٰ خذ الکتاب بقوۃ، اللہ نے ابراہیم کو دوست بنایا، اللہ نے موسیٰ سے کلام کیا، اے یحییٰ کتاب کو قوت سے پکڑو، یعنی اس کے بیٹوں کے نام ابراہیم، موسیٰ اور یحییٰ تھے۔ حضرت عبداللہ بن مبارک فرماتے ہیں، میں نے آواز دی، اے ابراہیم، اے موسیٰ، اے یحییٰ، پھر چاند کی طرح کے نوجوان برآمد ہوئے۔ پھر جب ہم بیٹھ گئے تو بوڑھی عورت نے کہا، فَبَعْثُوا أَحَدَكُمْ بِوَرِقِكُمْ هَٰذِهِ إِلَى الْمَدِينَةِ فَلْيَنظُرْ أَيُّهَا أَزْكَىٰ طَعَامًا فَلْيَأْتِكُمْ بِرِزْقٍ مِّنْهُ، اپنے میں سے ایک کو اپنا سکہ دے کر اس شہر بھیجو اور اسے چاہیے کہ وہ دیکھے کہ کون سا کھانا زیادہ پاکیزہ ہے۔ یعنی بوڑھی عورت نے اپنے بیٹوں میں سے ایک کو بہترین کھانا لانے کا حکم دیا تو ان میں سے ایک لڑکا گیا، اس نے کھانا خریدا اور وہ انہوں نے میرے سامنے پیش کیا۔ خاتون، کلوا واشربوا ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ، ہنسی خوشی کھاؤ اس کے کام بدلے میں جو تم نے گزشتہ ایام میں کیا، یعنی اس نے اس کا شکریہ ادا کرتے ہوئے ان کی مہمان نوازی کا شکریہ ادا کیا۔ عبداللہ بن مبارک نے اس بوڑھی عورت کے لڑکوں سے کہا، مجھ پر تمہارا کھانا اس وقت تک حرام ہے جب تک تم مجھے اس اپنے معاملے کی خبر نہ بتاؤ۔ تو اس بڑھیا کے لڑکوں نے بتایا کہ ہماری والدہ 40 سال قرآن کی زبان میں ہی گفتگو کرتی ہیں، اس خوف کی وجہ سے کہ کہیں کہ ان کے منہ سے کوئی غلط بات نہ نکل جائے جس سے اللہ ناراض ہو جائے، بس پاک ہے وہ ذات جو قادر ہے جو ہر چیز پر۔ عبداللہ بن مبارک نے فرمایا، ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم، اور یہ اللہ کا فضل ہے جس کو چاہے عطا کرتا ہے اور اللہ بہت فضل والا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ ہمیں بھی قرآن کو سمجھنے اور سمجھ کر پڑھنے اور عمل کرنے والا بنائے، آمین ثم آمین۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اور قرآن کو اسی طرح سے پڑھنے کی کوشش کیجیے۔ جزاک اللہ خیرہ۔